खुदावंद आपके साथ हो। हमारे लिए आज की इंजील अंजील मुकद्दस मत्ती के मुताबिक। उसके 10वें बाब की 37 से 42 आयत तक। एक दिन यीशु ने अपने 12 रसूलों को ये हिदायत की कि जो कोई अपने बाप या अपनी माँ को मुझसे ज़्यादा प्यार करता है वो मेरे लायक नहीं, और जो कोई अपने बेटे या बेटी को मुझसे ज़्यादा प्यार करता है वो मेरे लायक नहीं, और जो कोई अपनी सलीब ना उठाए और मेरे पीछे ना हो ले वो मेरे लायक नहीं। जो कोई अपनी जान बचाता है वो उसे खोएगा, लेकिन जो कोई मेरी खातिर अपनी जान खोता है वो उसे बचाता है। जो तुम्हें कबूल करता है वो मुझे कबूल करता है, और जो मुझे कबूल करता है वो उसे कबूल करता है जिसने मुझे भेजा है। जो कोई नबी के नाम से नबी को कबूल करता है वो नबी का अजर पाएगा, और जो रास्तबाज के नाम से रास्तबाज को कबूल करता है वो रास्तबाज का अजर पाएगा। और जो शागिर्द के नाम से इन छोटों में से किसी को सिर्फ एक प्याला ठंडा पानी ही पिलाए, मैं तुमसे सच कहता हूं कि वो अपना अजर हरगिज ना खोएगा। यहां तक आज की इंजील। अंजील जलील के वसीला से हम सब की खताएं मुआफ की जाएं। मसीह खुदावंद अज़ीज़ो, आज हम दुराने साल के 13वें इतवार की इबादत खुदावंद के हुज़ूर गुज़रानते हैं, और आज की तिलावतों का जो मरकज है वो है कि अपनी तरजीहात को जो है वो क्लियर करना, प्रायोरिटाइज। लाइफ में जो हमारी प्रायोरिटीज हैं, तरजीहात हैं, क्योंकि जिंदगी में कुछ चीजें बहुत अहम होती हैं, कुछ जरूरी होती हैं और कुछ गैर जरूरी होती हैं। अहम जो होता है, जिनके बगैर जो है जिंदगी मुमकिन नहीं है। जरूरी होता है जो डे टू डे लाइफ में जो है इंसान को जिंदा रहने के लिए जरूरी है, और कुछ चीजें हैं जो ना भी मिले तो भी गुजारा होता है। सो आज खुदावन यीशु मसीह अपने शागिर्दों के जरिए हम सबको अपनी तरजीहात को चुनने के लिए हदायत करते हैं कि फोकस करना कि हम जो मसीही हैं हमारा चुनाव क्या है, हम किस चीज को अहमियत देते हैं और किस चीज को अहमियत कम देते हैं या नहीं देते, हम किसका चुनाव करते हैं और किसको रद्द करते हैं, हमारी जिंदगी में किसकी अहमियत है और किसकी अहमियत नहीं है। उसके लिए खुदावंद जो है एक पैटर्न देते हैं। खुदावंद कहते हैं कि जिंदगी में जो रिश्ते सबसे करीबी होते हैं वो कौन से होते हैं? माँ बाप का, बहन भाइयों का, औलाद और जो है बच्चों का रिश्ता। सो यहां पर एक पैटर्न दिया है। खुदावंद कहते हैं कि जो कोई अपने माँ और बाप को मुझसे ज्यादा प्यार करता है वो मेरे लायक। वो लाइन चो सैरते होइए जो यीशु दी लाइन लगी हुई है ना, खुदा कहता जेड़े जेड़े इस लाइन दे विच खड़े होने चाहते ने वो इस लाइन च आ जाना। और फिर खुदावंद कहते हैं कि अगर कोई अपने बेटे और अपनी बेटी को मुझसे ज्यादा प्यार करता है तो वो भी परली लाइन च तुर जान, वो भी मेरे लायक नहीं है। प्रायोरिटाइज। और ना सिर्फ ये बल्कि तीसरा स्टेप है कि खुदावंद कहते हैं कि जो कोई अपनी सलीब ना उठाए और मेरे पीछे ना हो ले वो भी मेरे लायक नहीं है। सलीब उठाना
अपनी जिम्मेदारी को पूरा करना। जो कोई मेरी खातर मसीह होने के साथ साथ हमारी कुछ जिम्मेदारियां हैं। जिम्मेदारी सलीब उठाना क्या है? जिम्मेदारी उठाना यानी कि रास्तबाज होना, वफादार रहना, मुआफ करना, कुर्बानी देना, खुदा के साथ जो है मोहब्बत करना, हमसाये को मोहब्बत करना, अच्छाई के काम करना, खुदा को अपनी जिंदगी में पहला दर्जा देना। खुदावंद कहते हैं कि ये मेरी सलीब है और जो ये नहीं करना चाहता वो भी मेरे लायक नहीं है। और खुदावंद कहते हैं कि मगालते च ना रहना, मगालते च ना रहना कि असी अपनी इंजी जान बचा लांगे। जो कोई आसाइशों की तरफ जाएगा, सहूलतों की तरफ जाएगा, चीजों की तरफ जाएगा, रुतबों की तरफ जाएगा और इनकी खातर मुझे छोड़ेगा, वो अपनी जान को भी बर्बाद करेगा। तो अड्डे के ख्याल है कि जरा अपनी जान बचाएगा वो अपनी जान बचाता है? नहीं। जो कोई अपनी जान बचाएगा वो उसे खोएगा, लेकिन जो कोई मेरी खातर, अगर मेरी खातर जो कोई अपनी जान देगा वो बचाएगा। और मेरी खातर क्या है? जो कोई हक और सच के रास्ते पर अगर उसको जान भी कुर्बान करनी पड़े, अगर रास्तेबाजी के कामों पर करते हुए अगर उसे अपनी जान भी कुर्बान करनी पड़े, अगर कुर्बानी और मोहब्बत के अमल में जो है उसको अपनी जान भी कुर्बान करनी पड़े, तो वो उसे बचाएगा। सो यहां पर खुदावन जो है तरजीहात की बात करते हैं। सो यहां पर जब तरजीहात की बात करते हैं तो लगता है थोड़ा सा मुश्किल लग रहा है कि नहीं, कि बड़ा मुश्किल है कि खुदा की जो डिमांड है, हर किसी की डिमांड होती है। अगर आप कहीं पे जॉब करते हैं तो उस ऑफिस की कुछ डिमांड्स हैं। अगर आप कहीं पे पढ़ते हैं तो उस कॉलेज, यूनिवर्सिटी या स्कूल की जो डिमांड है। अगर आप कहीं पे काम करते हैं तो उस फैक्ट्री की या उस अदारे की कुछ डिमांड है। अगर आप उन डिमांड्स पर पूरा उतरेंगे तो उसका हिस्सा बनेंगे, वरना आपको डिसमिस कर दिया जाएगा। खुदावंद की आज ये डिमांड्स हैं कि अगर मसीही होना चाहते हो, अगर मेरी पैरवी करना चाहते हो, अगर मेरी सलीब उठाना चाहते हो, अगर आसमानी जिंदगी चाहते हो, अगर खुदा की हजूरी चाहते हो, अगर चाहते हो कि इस दुनिया में भी और आने वाली जिंदगी में भी आपको सरफराज किया जाए, आपका शुमार मुकद्दसीन में किया जाए, आपका शुमार खुदा के बरगजीदों में किया जाए, तो ये मेरी डिमांड्स हैं, ये मेरी प्रायोरिटी है। सो ये कोई नई प्रायोरिटी नहीं है। लगता है कि नहीं है, ये नहीं है। ये वही बात है जो पुराने अहदनामे में और खुदा नए अहदनामे में खुदावंद यीशु मसीह ने जो बयान की कि बस तुम खुदावंद अपने खुदा को अपने सारे दिल, अपनी सारी जान, अपनी सारी ताकत और अपनी सारी अकल से तो प्यार कर और अपने हमसाये को अपनी मनेंद। पहला नंबर यीशु दा, पहला नंबर खुदा दा, बाद विचों सारे। खुदावंद इसी बात को एक और अंदाज में बयान करते हैं, कहते हैं कि खुदा की बादशाहत के लिए, खुदा के चुनाव के लिए, खुदा को पाने के लिए अगर तेरा हाथ तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल, अगर तेरा पांव तुझे ठोकर खिलाए तो उसे काट डाल, अगर तेरी आंख तुझे ठोकर खिलाए तो उसे निकाल डाल। खुदा की बादशाहत में काना होकर, टुंडा होकर, लंगड़ा होकर तेरे लिए दाखिल होना इससे बेहतर है कि दोनों आंखें रखते हुए, दोनों पांव रखते हुए, दोनों हाथ रखते हुए जहन्नम की आग में डाला जाए। कहते ना भरा भरावां दियां बावां हुंदियां ने, यानी कि अगर तेरा भरा तेनू रोकदा अच्छे कामों तो, और बहुत दफा हम रुक भी जाते हैं, होता कि नहीं, कि बहुत दफा हम चुनाव जो है गलत कर लेते हैं। अगर इतवार है तो बहुत सारे काम, अच्छा जी इतवार नूं फंक्शन रखिया है, अज कुड़ी नूं वेखण जाना है, चलो ठंडे ठंडे वेले चले जाइए। सो क्या होता है कि सबसे पहले किसको छोड़ा है? खुदा को छोड़ा है, जिसने वो सबब लगाया है। अगर किसी की फौतगी हो गई है, वो तीसरे की इबादत है, कहीं दूर जाना है, चलो जी ठंडे ठंडे वेले चलिए। वो जिसने जान दी है, जो जिंदगी का खालिक और मालिक है, सबसे पहले उस क्या किया है? उसको छोड़ दिया है। कोई भी काम है, कोई भी काम है जो खुदा की तरफ से होता है, क्योंकि हमें जो बरकतें मिलती हैं,
جو فضائل ملتے ہیں وہ خدا کی طرف سے ملتے ہیں، اور ہم اتنے ناشکری ہو جاتے ہیں کہ اس برکت دینے والے کو سب سے پہلے نکال دیتے ہیں اپنی زندگی سے۔ خدا بعد چوں، خدا کہندا میں بعد چوں نہیں جے، میں پہلے نمبر تے جا، تے جڑا منوں پہلے نمبر تے نہیں رکھے گا، جڑا اپنے آپ نو پہلے نمبر تے رکھے گا، وہ خدا دی بادشاہ دے وچ آخر تے ہوئے گا۔ اگر تم انسانوں کے سامنے میرا اقرار کرو گے تو میں باپ کے سامنے تمہارا اقرار کروں گا، اگر انسانوں کے سامنے تم میرا جو ہے انکار کرو گے تو میں باپ کے سامنے تمہارا انکار کروں گا، اگر تم دنیا میں رہتے ہوئے مجھے پہلا درجہ دو گے تو میں آسمان پر تمہیں پہلا درجہ دوں گا۔ میں تمہیں پیار کرتا ہوں، میں تمہارا احساس کرتا ہوں، میں تمہیں کبھی بھولتا نہیں ہوں۔ ایک ماں اپنے شیرخوار بچے کو بھول سکتی ہے لیکن میں تمہیں ہرگز نہیں بھولوں گا، میں نے تمہارے ناموں کو اپنے ہاتھوں کی ہتھیلیوں میں کھود رکھا ہے۔ خدا کہتے ہیں میں نہیں تمہیں بھولاں گا لیکن تسی مینوں بھول جاؤ گے، تے جے بھول جاؤ گے تے پھر جڑا اپنا سزا بھی پاؤ گے۔ سو پیروٹائز جو ہے، جب ہم اپنی زندگی میں خدا کو پہلا، بہت دفعہ کیا ہوتا ہے کہ جب ہم خدا کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں نا تو پھر پتہ نہیں کہنا پتہ نہیں کیوں ساڈے تے منیاں مصیبتاں ہون لگیاں نے، برکت ہی نہیں ہوندی، اتنی محنت کرنے ہیں، وہ جب برکت دینے والے کو سائڈ پہ کر دیا ہے، جب شفا دینے والے کو سائڈ پہ کر دیا ہے، جب کامیابی دینے والے کو سائڈ پہ کر دیا ہے، جب جو ہے عظمت دینے والے کو سائڈ پہ کر دیا ہے، تو کیسے عظمت کو سیلیبریٹ کر سکیں گے؟ پھر وہ ساری چیزیں کھوکھلی ہوتی جائیں گی۔ اور یاد رکھیں خدا جو خدا کا پہلا چناؤ کرتا ہے نا، خدا اس کو کبھی بھی رائے گا نہیں، اس کی خدمت کے اس کے چناؤ کو کبھی بھی رائے گا نہیں جانے دیتے۔ آج ہم کیوں بے شمار لوگوں کو جو ہمارے مسیحیت کا سرمایہ ہے ان کو یاد کرتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ انہیں دنیا سے بڑھ کر خدا کا چناؤ پہلے کیا تھا، خدا کا چناؤ کیا تھا اور خدا نے انہیں سرفراز کیا، رہتی دنیا تک وہ قائم رہیں گے۔ کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اپنی جان سے بڑھ کر، اپنی اولاد سے بڑھ کر اپنے خدا کا چناؤ کیا، جن میں دیکھتے ہیں ابراہیم، جسے خدا نے کیا کہا تھا، کس کی قربانی دے؟ شاباش، کس کی؟ خدا نے یہ نہیں کہا تھا اپنے بیٹے کی قربانی کر، شاباش، خدا نے کہا تھا جو تجھے سب سے زیادہ عزیز ہے، جو تجھے سب سے زیادہ عزیز ہے۔ ساڈے جے ہوندا نا، سوچدا ہے کلا اکلوتا منڈا ہے، بڑھاپے چ ملیا ہے، خدا نے کہڑا منڈا منگیا ہے، وہ دی قربانی منگی ہے۔ خدا نے کہا جے تین سب تو عزیز ہے تے چلو 50 جڑے نا بیل خدا دی راج قربان کر دینے ہیں، کیونکہ وہ بہت مالدار تھا، بہت امیر ترین تھا، لیکن اس کا ضمیر اس کو پتا ہے کہ مجھے دولت سے بڑھ کر، شہرت سے بڑھ کر مجھے میری اولاد عزیز ہے، اور مجھے میری اولاد سے بھی زیادہ میرا خدا عزیز ہے، میرا خدا عزیز ہے۔ اور وہ خدا اولاد سے بڑھ کر، یہ ہے پریکٹیکل ایگزامپل، اگر کوئی اپنی اولاد کو، اپنے بیٹے یا بیٹی کو مجھ سے زیادہ عزیز جانتا ہے تو وہ میرے لائق نہیں ہے۔ یہاں پر ابراہیم نے کر کے دکھایا ہے کہ خدا کو سب سے پہلا درجہ دیا ہے۔ اسی طرح ایوب نبی کو جو ہے، جب اس کا سب کچھ اجڑ گیا، اس کی سارے جو ہے مویشی مر گئے، جانور مر گئے، گھر ٹوٹ گیا اور وہ خود بیمار ہو گیا، اور اس کے اپنے اسے تانا دیتے ہیں کہ تو کس خدا کو مانتا ہے، اس کی اپنی بیوی، لیکن وہ خدا پر گلہ نہیں کہتا، وہ خدا کو برا بلا نہیں کہتا، وہ کہتا ہے کہ یہ میری قوت نہیں تھی، یہ خدا نے مجھے دیا تھا، یہ خدا نے مجھے دیا تھا، اور خدا نے اگر واپس لے لیا تو پھر دے دے گا۔ ہم اس کے الفاظ دہراتے ہیں نا کہ خداوند نے دیا، خداوند نے لیا، خداوند کا نام مبارک ہو۔ یہی الفاظ جو ہے مسلمان بھی جب بھی کوئی فوت ہوتا ہے تو کیا کہتے ہیں؟ ان اللہ و ان اللہ راجعون، خداوند سے آیا اور خداوند کی طرف واپس لوٹ گیا۔ سو یہ ایک ایمان کی بات ہے
یہ ایک ایمان کی بات ہے کہ اس نے یہ اقرار کیا کہ یہ میری قوت نہیں ہے, مجھے میرے خدا نے جو دیا ہے میں نے اپنی زندگی میں اس کو پہلا نمبر دینا ہے. یہ چیزیں میرے لیے اہم نہیں ہیں, یہ رتبے میرے لیے اہم نہیں ہیں, میرے لیے میرے خدا کے ساتھ وفاداری اہم ہے. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں بے شمار مسالے ہیں. مثال لے لیں شدرک مشیق عبد النبو کی. ان کے پاس کیا آپشن تھی کہ یہ اپنے آپ کو پہلا درجہ دے دیں یا اپنے خدا کو درجہ دے دیں, ایمان کا انکار کر دیں. لیکن انہوں نے کہا کہ پٹھی چ ڈگنا منظور ہے, خدا نو چھڑنا نہ منظور ہے. اور خدا جب وہ جس نے کہا ہے کہ ایک ماں اپنے شیرخوار بچے کو بھول سکتی ہے, میں تمہیں نہیں بھولوں گا, وہ ان کو جلتی آگ کی بٹی میں بھی نہیں بھولتا, وہ آگ کی تپش کو باد نسیم بنا دیتا ہے. اور نبوکدنضر کہتا ہے کہ میں نے تو 3 کو پھینکا تھا, یہ چوتھا کہاں سے آ گیا. اور وہاں پہ کیا کرتا ہے, کہتا ہے کہ آگ کی بٹی کو جو ہے, بٹی کی آگ کو 7 گنا اور بڑھا دو, 7 گنا اور بڑھا دو. جو آگ بڑھا رہے ہیں وہ جلس گئے ہیں, اور جو آگ میں ہیں وہ جو ہے ایسے وہاں پہ چل رہے ہیں جیسے باد نسیم میں چلتے ہیں. یہ ہے جب خدا کا ساتھ ہم دیتے ہیں نا تو خدا بھی نہیں چھوڑتے. جب دل و جان سے, اپنی ساری طاقت سے, اپنی ساری قوت سے, اپنی ساری حکمت سے, اپنی ساری عقل سے خدا کو پیار کرنا. آزمائشیں آتی ہیں, یہ نہیں ہے کہ مشکلیں نہیں آتی, آزمائشیں آتی ہیں, پریشانیاں آتی ہیں. جب ہم دیکھتے ہیں دانیل کے لیے بھی یہی تھا کہ یا ایمان کو چھوڑ دو یا ہلاک ہونے کے لیے تیار ہو جاؤ. اور اس کو جو ہے کیا کیا گیا, شیروں کی غار میں پھینک دیا گیا. اور خدا دانیل کا بھی ہے اور خدا شیروں کا بھی خدا ہے, خدا شیروں کا بھی خدا ہے. خدا ان جو ہے منہ کو بند کر دیتا ہے. وہی درندے اس کے ساتھ بیٹھے ہیں. ان کی ہمت نہیں ہے کہ خدا کے چنے ہوئے لوگوں کو جس کا ایمان خدا پر ہے اس کو چھو بھی سکے. یہ ہے خدا کے ساتھ وفاداری. اور آج وفاداری کی بات کرتے ہیں. خدا یسوع مسیح کہتے ہیں کہ جو مجھے قبول کرتا ہے وہ اسے قبول کرتا ہے جس نے مجھے بھیجا ہے. باپ اور میں ایک ہوں. کیوں ایک ہیں؟ کیونکہ باپ نے پہلے خود اپنے بیٹے کو قربان کیا. باپ نے اپنا آپ جو ہے ابراہیم سے بڑھ کر اپنا اکلوتا بیٹا ہمیں بخش دیا. اور اب اس کے اکلوتے بیٹے نے بھی اپنا آپ مکمل طور پر جو ہے باپ کے سپرد کر دیا. اور نہ صرف باپ کے آخری وقت میں باپ کے سپرد کیا بلکہ روزمرہ پوری سے اپنی بشارتی زندگی میں کہا کہ میری تو خوراک یہ ہے کہ میں اپنے باپ کی مرضی کو پورا کروں. یعنی کہ میرا اٹھنا بیٹھنا جینا مرنا کام کرنا منادی کرنا یہ سارا جو ہے یہ خداوند کے لیے ہے, میرے باپ کے لیے. جو اس کی مرضی ہے میں وہی کرتا ہوں. اور اسی مرضی کو خداوند آج ہم سے چاہتے ہیں. ہم سے چاہتے ہیں کہ ہم بھی اس خدا کا چناؤ کریں, چیزوں کا نہیں, صرف دینے والوں کا, رتبوں کا نہیں, رتبے دینے والوں کا, شہرت کا نہیں, شہرت دینے والے کا. کیونکہ جب ہم خدا کا چناؤ کریں گے نا تو یہ ساری چیزیں آتی رہیں گی, خوشی آئے گی. کیونکہ کلام میں لکھا ہے کہ پہلے ڈھونڈو تم اس کی بادشاہت, تو یہ ساری چیزیں تم کو ملتی جائیں گی, سب ضرورتیں بھی پوری ہوتی جائیں گی. وہ ایک کہانی ہے کہ انہوں نے ایک بادشاہ نا اپنی بادشاہ دے وچ اعلان کیتا کہ انہوں نے آئیو جننے میرے محل دے وچوں جڑی چیز لینی ہے لے لو. وہ لوکی آئے, لوکی فٹافٹ دربار چاہے جنوں جڑی چیز نا پسند آندی سی وہ چک کے لے کے جا رہا سی. اور بادشاہ ایک کونے دے وچ انج بازو انج باندھ کے نا تو کھڑا دیکھ رہا ہے. ایک بندہ بھج کے آیا, انہیں بادشاہ نو انج پھڑ لیا. بادشاہ کہندا بھائی تیجو کیا ہوا ہے؟ اس نے کہا کہ جس کے پاس بادشاہ ہے اس کے پاس سب کچھ ہے. اگر آج تو میرے پاس ہے تو میں یہ برکتیں حاصل کر سکتا ہوں. ہم بھی اپنی زندگی میں جب خدا ہماری زندگی میں ہوگا نا, جب خدا ہماری زندگی میں ہے تو سب کچھ ہے.
अगर खुदा हमारी जिंदगी में नहीं है तो फिर सब कुछ होते हुए भी कुछ नहीं है। खुदावंद कहते हैं कि अगर तुमने सारी दुनिया हासिल कर ली और अपनी जान का नुकसान उठाया तो क्या फायदा, क्या फायदा। अपनी सारी जिंदगी में चीजों को हासिल कर लिया और चीजें इत्थे रह जानियां ने, रुतबे इत्थे रह जानियां ने, अजमतां इत्थे रह जानियां ने, लैके की जाना ने अपना ईमान, अपने ईमाल, अपने अच्छा किरदार, अपनी वो बंदगी जिहड़ी खुदा दी राह च असीं गुज़ार कीती है, अपना वो वक्त जिहड़ा असीं खुदा दे नाल गुजारे है, अपने वो अच्छे काम जो हमने लोगों के साथ किए हैं, बेलौस खिदमत की है। और याद रखें खुदा कभी भी नहीं भूलता। जब हम खिदमत करते हैं, अच्छाई के काम करते हैं, भलाई के काम करते हैं, खुदावंद हमारे कामों को कभी भूलते नहीं है। क्यों? क्योंकि खुद खुदावंद कहते हैं कि अगर तुमने, जब मैं भूखा था तो तुमने मुझे खाने को दिया, जब मैं प्यासा था तो तुमने मुझे पीने को दिया, जब मैं परदेसी था तो तुमने अपने घर में मुझे जगह दी, जब मैं बीमार था तो तुमने मेरी तमादारी की, जब मैं कैद में था तो तुम मेरे पास आए। तो जिन लोगों ने ये अच्छे काम किए होंगे वो कहेंगे कि या खुदावंद कब हमने तुझे परदेसी देखा, कब हमने बीमार देखा, कब हमने नंगा देखा तो तुझे कपड़े पहनाए, कब बीमार देखा तो तेरी तमादारी की। तो खुदावंद क्या कहेंगे कि तुमने इन छोटों में से किसी एक के साथ किया तो मेरे साथ किया। अच्छाई के काम जब हम करते हैं और बेलौस करते हैं, बेलौस करते हैं तो ऑटोमेटिकली खुदा की खिदमत कर रहे हैं। और खुदावंद कहते हैं कि अगर कोई नबी को कबूल करता है तो नबी के भेजने वाले को कबूल करता है, वो अजर जो है नबी का पाएगा। अगर कोई रासबाज को कबूल करता है तो रासबाज का अजर पाएगा। और खुदावंद कहते हैं कि अगर तुमने इन छोटों में से किसी एक को एक पानी का प्याला ही पिला दिया तो तुम वो भी अजर ना खोगे। जो खिदमत आप करोगे वो भूली नहीं जाएगी, लेकिन बेलौस होनी चाहिए। और आज हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं बाबू साकिब के लिए, उनकी सारी खिदमत के लिए, जिन्होंने यहां पर तकरीबन 10 साल अपने जिंदगी का जो है अरसा खिदमत में गुजारा। आज हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं उनके लिए, उनकी मिसेस के लिए, उनके बच्चों के लिए और यकीनन उनका यहां पर रहना। उन्होंने बड़ी वफादारी के साथ, ईमानदारी के साथ, दयानतदारी के साथ बड़ी अच्छी खिदमतों की है। और आज हम उनकी खिदमत के लिए भी खुदा का शुक्र अदा करते हैं और दुआ करते हैं कि खुदा आने वाले दिनों में जहां पर भी वो खिदमत करें, वहां पर भी जिस तरह खुदा ने यहां पर उनकी हिफाजत की, वहां पर भी हिफाजत करे। जिस तरह कलाम में लिखा है कि जैसे मैं मूसा के साथ साथ था, तेरे भी साथ रहूंगा। यकीनन यही अल्फाज के साथ जो है आज हम बाबूजी को भी फेयरवेल कहते हैं। और आज अपनी जिंदगी में भी हम देखते हैं कि जब हमारा चुनाव क्या होता है, क्या खुदा हमारे लिए अहम है या हमारे काम हमारे लिए अहम है? क्या हमारे जो है हमारी जिंदगी हमारे लिए अहम है या खुदा जिंदगी देने वाला अहम है? क्या हमारी अजमत अहम है या अजमत देने वाला अहम है? क्या खुदा के जो रुतबे हमारे लिए अहम है या रुतबे देने वाला अहम है? क्या सहूलतें हमारे लिए अहम है या सहूलतें देने वाला है? क्योंकि जब हम उसको ढूंढेंगे, खुदा को पहला दर्जा देंगे, तो ये सारी चीजें जो हैं हमें मिलती रहेंगी। आज हमने अपनी प्रायोरिटीज को, अपनी तरजीहात को प्रायोरिटाइज करना है, सेट करना है कि हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए क्या, हमने चुनाव क्या करना है। जो चुनाव करेंगे, जिस तरह तस्नीया शरा की किताब में लिखा है कि आज के दिन मैं तेरे आगे जिंदगी और मौत को रखता हूं, जिंदगी को चुन लो और हमेशा के लिए जीते रहो। आज खुदावंद भी अपनी राहें, अपने असूल, अपने कवानीन, अपनी शरीयत, अपनी तालीम रखते हैं और दूसरी तरफ जो है दुनियावी काम है, दुनियावी रुतबे हैं, दुनियावी सहूलतें हैं, खुदावंद रखते हैं। खुदावंद कहते हैं आज तुम्हारे सामने है, जिस चीज का तुम चुनाव करोगे वही तुम्हारी किस्मत का फैसला करेगी। मसीह खुदावंद के वसीला से